नाज़रीन, इस वक्त हम इस जगह मौजूद हैं जहाँ पे पानी ट्रीट होके आ रहा है। आप अपने स्क्रीन पे आपने देखा कि ये वही पानी है जो शुरू में हमने आपको दिखाया था, जो इंतहाई गंदा पानी था, जो सीवरेज का पानी था। आप तसव्वुर कर सकते हैं कि घर के जो गटर लाइन्स का पानी है, जो सीवरेज का पानी है, वो किस हद तक गंदा है। उसके बाद जो भी आपने ये पानी यहाँ से बहता हुआ देख रहे हैं, ये वही पानी है जो 2-3 स्टेप्स पे ट्रीट होने के बाद नेचुरली ट्रीट हुआ। वो ट्रीट होने के बाद ये पानी सब तक साफ हो चुका है, और यही पानी जो रास्ते में हमने आपको पौधे दिखाए, उन पौधों को, उन फलदार पौधों को यही पानी दिया जा रहा है। तो डॉक्टर साहब क्या कहते हैं, ये पानी इस वक्त बिल्कुल साफ हो चुका है जो कि पौधों को दिया जा सकता है, इस पे आगे कोई फर्दर ट्रीटमेंट नहीं होगा? ये पानी ऐसे है कि यहाँ से ट्रीटमेंट है, कुदरती तौर पे हमारे पास जगह अवेलेबल है। ठीक, हमने मुख्तलिफ प्लांट्स का एक्सपोजर इसे दिया है। ठीक, इसी तरह का पांड, इसमें और पौधे भी हैं, फिर एक 3-4 और पांड इस तरह लगाए हैं। ठीक, उन पांड में बाद ऐसे पौधे भी हैं जिसे विटिवीरिया कहते हैं। विटिवीरिया एक ऐसा पौधा है जिसे खसखस कहा जाता है। ठीक, उस खसखस में ये अफादियत है कि कोई भी किस्म की किस्ताफत हो, चाहे वो कारखाने की हो चाहे वो उसकी हो, ठीक, उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं। ठीक, पानी की क्वालिटी बेहतर हो जाती है। पानी को हम ऐसे उस पर नहीं छोड़ देते कि पानी ट्रांसपेरेंट है तो पानी इस काबिल है कि फसलों को दिया जाए। नहीं, हमारे यहाँ अपनी वाटर क्वालिटी लेबॉर्ट्री है। हम वाटर क्वालिटी, हम इसकी रेगुलर सैंपलिंग करते हैं। ठीक, वहाँ ले जाते हैं, बाकायदा इसका वहाँ पे टेस्ट होते हैं। जितने वाटर क्वालिटी के पैरामीटर तकरीबन गिने जाते हैं नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे, सारे के सारे हम टेस्ट करते हैं। और उस हवाले से हम देखते हैं कि वेयर डू वी स्टैंड। ठीक, क्या वो हमारा कोई क्या इनसे जो फसलें हासिल की जाती हैं, फल हासिल किए जाते हैं, क्या उस फल को भी आप टेस्ट करते हैं कि उसमें कोई ऐसी कसाफत, कोई ऐसी बीमारी मौजूद नहीं है? उस पर हमारी अब और तहकीक जा रही है। ठीक, लेकिन चूंकि पानी आम इरिगेशन क्वालिटी के हवाले से जो पानी का तस्वर किया जाता है, जो रिकमेंडेड पानी है, उसमें हम निहायत ही सेफ साइड पे हैं। हम इरिगेशन में उसको दे रहे हैं, और उसकी वजह से हमारी जो क्रॉप की क्वालिटी है वो बेहतर आ रही है। उससे हमें अच्छी प्रोडक्शन मिल रही है बनिस्बत इसके कि हमारी कोई क्रॉप्स वगैरह को नुकसान पहुंचे या खुदा न खासा कोई और किस्म। डॉक्टर साहब, चूंकि हमारे पास वक्त कम है यहाँ पे प्रोग्राम का, मैं चाहूंगा कि आप ये सारा प्रोसेस एक बार दोबारा हमारे नाज़रीन को बताएं, उन किसान भाइयों को बताएं। अगर म्युनिसिपल अथॉरिटी वाले ये प्रोग्राम देख रहे हैं तो उनके लिए इंतहाई अहम है, बड़े बड़े प्लाजा के जो ओनर हैं उनके लिए इंतहाई अहम है कि कौन सा पानी था, इसको किस तरह से ट्रीट किया गया और किस तरह ये पानी यहाँ तक पहुँचा। एक्चुअली ये सब नाज़रीन के लिए कि ये वो पानी है, चक शहजाद का पानी है। ठीक, तकरीबन वहाँ का सारा पानी वेस्ट वाटर सारे का सारा इकट्ठा किया गया, तकरीबन 0.65 मिलियन गैलन, यानी 6,50,000 गैलन रोज़ाना का पानी है, इकट्ठा करके लाया जाता है। और वहाँ के बाद इनिशियल इसको पानी को डिटेन किया जाता है किसी पानी में, जो मेजर पार्टिकुलेट्स हैं वहाँ बैठ जाते हैं। उसके बाद कंस्ट्रक्टेड वेटलैंड में लाया जाता है। कंस्ट्रक्टेड वेटलैंड में मुख्तलिफ किस्म की कोई एक बहुत बड़ा पान बनाया गया जिसके अंदर पॉलीथिलीन शीट डाली गई, उसके ऊपर हमने रोड़े डाले, पत्थर डाले, और उसके ऊपर बजरी डाली, उसके ऊपर सैंड, और फिर उसके बाद सैंड डाल वो डाल ली, बजरी डाल दी। पानी को ऊपर से गुजारा जाता है, वो तकरीबन पानी फिल्टर होकर वहाँ से पास होता है। अब उसके बाद मुख्तलिफ पानी को मुख्तलिफ पांड में लाया जाता है। पांड की लंबाई चौड़ाई मुख्तलिफ होती है, वो वाटर के मिकदार के ऊपर डिपेंड करता है। अगर पानी की मिकदार ज़्यादा हो तो बड़ा पांड होता है, पानी की मिकदार कम हो तो छोटा पांड होता है। अब उस हर पांड के ऊपर नीचे एक पॉलीथिलीन शीट बिछाई गई है, वो इस वजह से कि पानी उसके नीचे ज़मीन, ज़ेरे ज़मीन पानी को ख़राब न करे अगर उसमें कोई किसाफतें हैं। फिर उसके ऊपर पानी लाया गया और उस पानी को फिर उसके बाद मुख्तलिफ किस्म के प्लांट्स का एक्सपोजर दिया। यहाँ जिस तरह आप देख रहे हैं कि एक ख़ास किस्म का पौधा है जिसे वाटर लेटस कहते हैं। इस तरह और पानी में कहीं आपको डकवीड नजर आएगी, किसी आप पॉन्ड में आपको वाटर हाइसेंथ एक खास किस्म का पौधा है वो नजर आएगा, कहीं आपको पेनीवर्ड नजर आएगा। ये मुख्तलिफ किस्म के पौधे हैं, मुख्तलिफ रोल प्ले करते हैं। सिर्फ देखने वाले की आंख और परखने वाली आंख चाहिए कि मुख्तलिफ किस्म के पानी में कौन किस किस्म और कौन सा पौधा उसके लिए मुफीद है, वही हम देते हैं। 7 दिन तक पानी वहां से आने में, आउटलेट में निकलने में 7 दिन का अर्सा लगता है। 7 दिन में मुख्तलिफ किस्म के प्लांट्स के एक्सपोजर के बाद जो पानी निकलता है उसकी वाटर क्वालिटी बेहतरीन होती है, इरिगेशन वाटर को मीट करता है और उसके बाद फसलों को छोड़ा जाता है। सही।
اب ایک اندازے کے مطابق یہاں پہ تقریباً اگر ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ اگر یہ پانی کو ٹریٹ نہیں کیا جائے تو گلیوں میں شہروں میں یہ پانی کن بیماریوں کا باعث بن سکتا ہے؟ اگر اس پانی کو ایسا چھوڑ دیا جائے تو آپ کی مختلف قسم کی بیماریاں، جیسے میں عرض کیا کہ کولرا کی بیماری ہے، تپے دق کی بیماری ہے، ہیپیٹائٹس وغیرہ ہے، اس قسم کی واٹر بورن ڈیزیز جس نے آپ کی اسٹمک کی آپ کے وہ بیماری ہیں، اس قسم کی معدے کی، یہ ساری بیماریاں آپ کو لاحق ہو سکتی ہیں، اور تقریباً آپ کے 40% بیڈ جو ہیں اسپتالوں میں واٹر بورن ڈیزیز وغیرہ سے بھرے ہوئے ہیں۔ اس میں وہی میں نے عرض کیا کہ اس میں 4% آف اور GDP تقریباً ہم واٹر بورن ڈیزیز پہ اس وقت خرچ کر رہے ہیں، تو یہ سارے لاسز ہمارے نیشنل لیول پہ جاتے ہیں اور یہ ہیوج اماؤنٹ ہے۔ اگر اس طریقے سے کیا جائے تو اس کو اچھی خاصی پیسے کو بچایا جا سکتا ہے۔ 32 ملین ایکڑ فیٹ تقریباً یہ پانی حاصل کیا، جیسے پروگرام میں آپ نے پہلے ذکر کیا کہ 40 راول ڈیم جتنا پانی پورے پاکستان میں ایسا جو ویسٹ ہو رہا ہے، جو دریاؤں میں ضائع ہو رہا ہے، جس کے سمندری جو حیات ہے اس کو نقصان پہنچ رہا ہے، اس سب کو بچایا جا سکتا ہے۔ بالکل اور سب آسان ترین کیا سٹیپس ہو سکتے ہیں ایک گاؤں میں ایک کسان کے لیے، ایک چھوٹے انڈسٹریلسٹ کے لیے، ایک سوسائٹی جو بنا رہے ہیں اور سوسائٹی کے ایڈمنسٹریشن کے لیے کیا آسان ترین سٹیپس ہو سکتے ہیں کہ کس طرح کی جگہ کا انتخاب کیا جائے جہاں پہ یہ پونڈ بنایا جا سکتا ہے؟ ایک سمپل سی بات ہے، پانی شہروں کے گاؤں وغیرہ میں اکٹھا آپ کا پانی ہوتا ہے، مختلف نالیوں کے ذریعے اکٹھا آ رہا ہے۔ عموماً تو یہ پریکٹس ہے کہ شہر کے یا گاؤں کے بیچ میں پانی ہوتا ہے، صحیح۔ ہم اس کو مختلف طریقے سے شہر سے تھوڑا سا دور لے جائیں، جہاں زراعت کی زمین بھی موجود ہو، وہاں پانی لے جا کے کوئی تھوڑی سی جگہ کا انتخاب کریں۔ اگر آپ کے پاس سپوز کوئی 200-300 گھر ہیں تو ان کے لیے آپ کے پاس 5-6 کنال زمین کافی ہے۔ اس 5-6 کنال زمین میں آپ تقریباً کوئی 6-7 اس طرح پانڈ بنا لیں۔ پانڈ بنانے کے بعد ایک پانڈ سے دوسرے پانڈ میں پائپ ڈالیں تاکہ پانی چلے جائے، نیچے پالی ایتھیلین شیٹ ڈال دیں، اس میں مختلف قسم کے پودوں کا ایکسپوجر دے دیں، اگر ہو سکے تو کنسٹرکٹیو ویٹنری جس طرح میں نے آپ کو بتائی مختلف آپ کے۔ اور یہاں پہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، میں اینڈ پہ صرف یہ چاہوں گا کہ ہم نے یہ تو بات کی کہ جو عام شہریوں نے کیا کرنا ہوگا، پولیٹیکل ول کتنا ضروری ہے، اس جیسے جو انقلابی منصوبے ہیں ان پہ کام کرنے کے لیے اور پانی کو بچانے کے لیے، اور جتنے منصوبہ جات ہیں اور زراعت کی ترقی کے لیے منصوبہ جات ہیں، پولیٹیکل ول اور پولیٹیکل اویئرنیس جو پولیٹیشنز کو اویئرنیس ہے، یہ کس حد تک ضروری ہے؟ یہ ہمارے نئے سیکٹری زراعت اور اس کے چارج سنبھالنے کے سون آفٹر 1 week ہی واز اوور ہیئر، ہی واز سو ڈیٹرمنڈ کہ انہوں نے اپنے طور پہ آتے ہی اس میں اپنی انوالومنٹ کا اظہار کیا اور مختلف قسم کے منصوبوں میں اس کو آگے پروپیگیٹ کرنے کے لیے سجیسشن۔ چلیں وی وش ہم بیسٹ آف لک اینڈ تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم ڈاکٹر صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا، اینڈ وی وش گورنمنٹ بیسٹ آف لک اینڈ وی وش یو بیسٹ آف لک۔ ناظرین، آپ نے ہمارا آج کا پروگرام دیکھا، پروگرام میں ہم نے کوشش کی کہ یہ بتایا جا سکے کہ پانی کی کیا اہمیت ہے زراعت کے لیے، اور جو گندا پانی ہمارے جوڑوں میں، گلیوں میں، دیہاتوں میں، شہروں کے ارد گرد اکٹھا ہو جاتا ہے تالابوں کی شکل میں جہاں پہ بیماریاں پیدا ہوتی ہیں، وہ کس طرح سے عام بالکل نیچرل پروسیس سے ٹریٹ کیا جا سکتا ہے، اور اس کو ٹریٹ کرنے کے بعد یہ سبزیوں کو، زراعت کو، فصلوں کو، باغیچوں کو دیا جا سکتا ہے۔ میں یہ بات یہاں پہ دوبارہ بتاتا چلوں کہ ابھی تک یہ ثابت نہیں ہوا کہ یہ پانی پینے کے قابل بھی ہے، سو یہ پانی پیا نہیں جا سکتا، البتہ کاشتکاری کے لیے پانی بالکل محفوظ ہے۔ اگلے پروگرام میں ہم کسی نئے موضوع کے ساتھ آئیں گے۔ اگلے پروگرام تک اپنی ہوسٹ محسن قمر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔